BNP की हुकूमत इस खित्ते में पाकिस्तान के साथ अपने ताल्लुकात को तरजीह देगी। इन ताल्लुकात से बांग्लादेश का एक बड़ा पड़ोसी इंडिया परेशान जरूर है। वो जो मोनोपोली थी इंडिया की, बांग्लादेश के अवाम पर तसल्लुत की जो एक सोच थी, उसको दचका लग चुका है। बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी अपनी सोच, अपने सियासी रुझानात की बुनियाद पर एक इत्तेदाल पसंद पार्टी है। बांग्लादेश पाकिस्तान के दरमियान दिफा के मैदान में मुआहदा हो सकता है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, अशरफ सोहेल यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। आज हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं बांग्लादेश में होने वाले इंतखाबात जो कि 12 फरवरी को हुए और उसके नताइज 13 फरवरी को यानी कि कल सामने आए। इन इंतखाबी नताइज के हवाले से कैसे इम्कानात हैं जो कि इस खित्ते में रूनुमा हो सकते हैं आने वाले दिनों में, यानी जियो पॉलिटिक्स में, और ये जो इम्कानात हैं ये पाकिस्तान पर कैसे असरअंदाज होंगे, इंडिया पर कैसे असरअंदाज होंगे, और इस खित्ते के जो दीगर ममालिक हैं उनको किस तरह से मुतासर करेंगे, हमारी इस आज की गुफ्तगू का हिस्सा होगा। ख़ास तौर पर हम ये देखेंगे कि बांग्लादेश में नेशनल पार्टी के इक़्तिदार में आने के बाद, यानी BNP के जीतने के बाद, इंडिया और बांग्लादेश के ताल्लुकात कहाँ पे खड़े होंगे और बांग्लादेश और पाकिस्तान के ताल्लुकात जो उनसे हैं वो किस समत को आगे बढ़ेंगे। बांग्लादेश में आप सबके इल्म में है कि BNP बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी जो है वो तारक रहमान की क़यादत में 2/3 अक्सरियत के साथ कामयाब हो चुकी है। ये कुछ जमातों का इत्तेहाद था, लेकिन लीडिंग पार्टी जो सी है वो BNP ही है। BNP के मुकाबले में जमात इस्लामी और बांग्लादेश सिटीज़न पार्टी जो है उनका जो इत्तेहाद था उसने भी महदूद सतह पर कामयाबी हासिल की, और आप कह सकते हैं कि बहुत बड़ा फ़र्क है दोनों पार्टियों के दरमियान कामयाबी के तनासब के हवाले से। बहरहाल ये एक इंतखाबी सिलसिला था, जमहूरी अमल था, और वो हुआ पुरअमन तरीके से हुआ और उसके नताइज भी आए, और BNP 2/3 अक्सरियत के साथ बांग्लादेश की रूलिंग पार्टी बन चुकी है। ये जो रूलिंग पार्टी है इसके जो लीडर हैं तारक रहमान, इनको पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने फ़ोन करके मुबारकबाद दी है, और मुबारकबाद देने के साथ उन्हें दावत दी है कि वो पाकिस्तान का दौरा करें। शहबाज शरीफ के फ़ोन का बड़े गर्मजोशी से जवाब दिया है तारक रहमान ने, और उन्होंने भी शहबाज शरीफ को दावत दी है कि वो बांग्लादेश का दौरा करें। यहाँ तक कि नहीं, तारक रहमान को भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने भी फ़ोन किया और कामयाबी पर मुबारकबाद दी। इस मुबारकबाद पर जो एक्सप्रेशन दिया है तारक रहमान ने, उन्होंने कहा कि मुझे बहुत खुशी हुई कि नरेंद्र मोदी ने मुझे कॉल की और मुबारकबाद दी है, और बाहमी ताल्लुकात को अच्छे तरीके से आगे बढ़ाने की एक पेशकश भी की गई है इंडिया की तरफ से। ये है एक ग्राउंड रियलिटी और सूरत हाल। लेकिन अगर हम BNP का जो पॉलिटिकल ट्रेंड है उसको देखें और उसके माजी को देखें, और BNP की जो सियासत है और सियासत का जो रुख है और सियासत का जो उसकी तरजीहात है उनको देखें, तो एक बात बहुत वाज़ेह है कि BNP की हुकूमत अंडर द लीडरशिप ऑफ तारक रहमान इस खित्ते में पाकिस्तान के साथ अपने ताल्लुकात को तरजीह देगी और उन्हें बेहतर बनाने की कोशिश करेगी। ऑलरेडी इस हवाले से बहुत सारी कोशिशें हो रही हैं। पिछले 1.5 साल के दौरान चीफ़ एग्जीक्यूटिव जो थे बांग्लादेश के मोहम्मद यूनुस, उनकी क़यादत में जो अबूरी हुकूमत कायम थी, उसने भी पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को हमा पहलू जहतों से आप कह लें कि आगे बढ़ाया। दोनों मुल्कों के दरमियान दफ़ाई ताल्लुकात मजबूत हुए, दोनों मुल्कों के दरमियान सलामती के अमूर पर बहुत गहरी मशावरत और ताल्लुकात बढ़े, इकॉनमी में बढ़े, तजारत ट्रेड में बढ़े, और उसके साथ साथ आप कह लें कि अवामी सतह पर राब्ते बढ़े दोनों मुल्कों के दरमियान, और दोनों मुल्कों के दरमियान एक लंबे अरसे के बाद बहुत सारी गलत फहमियाँ जो थीं उनकी बर्फ़ पिघल गई, और देखा जा रहा है कि आने वाले दिनों में ये ताल्लुकात और भी बेहतर होंगे। ये जो बेहतर ताल्लुकात हैं इससे किसी को नुकसान तो नहीं होना चाहिए, लेकिन इन ताल्लुकात से बहरहाल खित्ते का एक मुल्क और बांग्लादेश का एक बड़ा पड़ोसी यानी इंडिया परेशान ज़रूर है, और उसकी परेशानी की वजह यही है कि वो जो मोनोपोली थी इंडिया की, बांग्लादेश के ज़रिए खित्ते के ऊपर
اور بنگلہ دیش کے عوام پر تسلط کی جو ایک سوچ تھی انڈین رولرز کی، اس کو دھچکا لگ چکا ہے۔ اب بنگلہ دیش کے عوام، بنگلہ دیش کے سیاستدان، بنگلہ دیش کے طالب علم، بنگلہ دیش کے نوجوان کسی قیمت پر کسی بھی دوسرے ملک کی بالادستی اور سپرمیسی کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ وہ اپنے آزاد تشخص، خود مختاری اور اپنے ملک کے وقار کے ساتھ کھڑے ہونے کے لیے آپ کہہ لیں کہ پرعزم ہیں، اور ایک اچھی بات ہے۔ انڈیا لامحالہ، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ لمبے عرصے سے بنگلہ دیش کو کسی نہ کسی شکل میں بلیک میل کرتا رہے، اور ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ بنگلہ دیش اور انڈیا کے درمیان جو بارڈر ہے چونکہ بہت لمبی ہے، اور لمبی بارڈر اور ایک طاقتور اکانومی ہے انڈیا کی بنگلہ دیش کے مقابلے میں، اور بھی بہت سارے معاملوں میں انڈیا طاقتور رہا ہے بنگلہ دیش کے مقابلے میں، تو ایک خوف اور ایک تھریٹ چاہتے نہ چاہتے ہوئے بنگلہ دیش کے لوگ محسوس کرتے رہے، اور انڈیا بھی یہ تھریٹ جون سا ہے وہ سائلنٹلی بھی اور اوپنلی بھی بنگلہ دیش کو دیتا رہے۔ لیکن پچھلے 1.5 سال میں صورتحال میں تبدیلی آئی ہے۔ یہ تبدیلی آگے کیا رخ اختیار کرے گی، یہ بہت اہمیت کی عمل ہے۔ میں نے ابھی آپ کو بتا دیا کہ BNP بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی جون سی ہے، وہ اپنی سوچ اور اپنے سیاسی رجحانات کی بنیاد پر ایک اعتدال پسند پارٹی ہے۔ نہ تو وہ شدت سے مذہبی پارٹی ہے، نہ ہی وہ شدت سے کوئی ایسی ہے کہ جسے ہم کہہ لیں کہ بہت زیادہ وہ کوئی اینٹی ریلیجن پارٹی ہے۔ بنگلہ دیش کے عوام کے مفادات کو ترجیح دیتی ہے، بنگلہ دیش کے مفادات کو ترجیح دیتی ہے۔ پہلے اقتدار میں رہی بھی ہے 91 سے 96 تک، اور 2001 سے 2007 تک، یا 2000 سے 2006 تک آئی تھنک سو۔ تو یہ جو دورانیہ ہے، یہ اس دور میں بھی یہ پارٹی اقتدار میں رہی ہے، اور ان دونوں ادوار میں بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی اور پاکستان کے درمیان جو بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی کے آپ کہہ لیں کہ زیر اثر دونوں ملکوں کے درمیان، پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان تعلقات بہت بہتر ہوئے۔ آنے والے دنوں میں دونوں ملکوں کی اعلیٰ قیادت ایک دوسرے کے ملک کا دورہ کرنے جا رہی ہے، اور میں آج آپ کو بتا رہا ہوں کہ ایک بہت ہی اہم نقطے پر کام ہو رہا ہے، اور وہ نقطہ یہ ہے کہ بنگلہ دیش اور پاکستان کے درمیان دفاع کے میدان میں معاہدہ ہو سکتا ہے، بالکل اسی طرح کا معاہدہ جیسے پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان ہوا ہے۔ اس خطے میں بنگلہ دیش کو جو اپنی سیکیورٹی اور اپنے ڈیفنس اور اپنے انٹرنل پیس کے حوالے سے جو تھریٹس ہیں، پاکستان کو بھی اسی طریقے کے تھریٹس ہیں، اور دونوں کا جو ایک مخالف ہے وہ ایک مشترک ہے۔ دوسری بات جو سی ہے وہ یہ دونوں ملک جو کریں گے اور کوشش ہوگی پوری، وہ ہوگی کہ سارک کا جو پلیٹ فارم ہے اس کو فعال کیا جائے۔ یہ صورتحال کیا رخ اختیار کرتی ہے، کس رخ بیٹھتی ہے، یہ آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا۔ لیکن ایک حقیقت ہے کہ اب خطے میں، جنوبی ایشیا میں سیاسی، سفارتی، معاشی اور بین الریاستی جو تعلقات اور معاملات ہیں، ان میں مثبت اور تعمیری تبدیلیاں شروع ہوں گی۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ یہ مثبت اور تعمیری تبدیلیاں اس خطے کے عوام کے لیے سود مند ثابت ہوں۔ بنگلہ دیش کی حکومت ایک ایسا ذریعہ ثابت ہو جو نہ صرف بنگلہ دیش کے پاکستان کے ساتھ اچھے تعلقات استوار کرنے کا باعث بنے، بلکہ اس خطے میں ایک بیلنس آف پاور اور بنگلہ دیش کو انٹرنیشنلی، بین الاقوامی سطح پر ایک معتبر اور ایک طاقتور ریاست کے طور پر سامنے لانے میں مددگار ثابت ہو سکے۔ ان حالات پر جو ہمارے خطے میں ڈیولپ ہو رہے ہیں، کیا ہو سکتا ہے، کیا امکانات ہیں، اور ان امکانات کی شکل کیا ہوگی، ہم گفتگو کرتے رہیں گے۔ بنگلہ دیش ہمارے بحث کا موضوع رہے گا، پاکستان اور بنگلہ دیش بھی ہماری بحث کے موضوع رہیں گے، اور انڈیا بھی رہے گا، اور باقی دیگر ممالک بھی رہیں گے، لیکن اگلے ولاگز میں۔ آج کی گفتگو یہاں تک، مجھے اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان پائندہ باد۔